name is Jalil Rahman Khan. Hope you all are great. मैं आज जो है एक चीज़ के ऊपर पॉइंट आउट करना चाहूँगा कि वो जो प्रॉब्लम आप सबको भी आ रही होगी कि जब हम कोई लिस्टिंग हम देखते हैं तो उसमें वेरिएशंस होती हैं, तो हमें ये मालूम करना मुश्किल हो जाता है कि कौन सी वेरिएशन अच्छी सेल कर रही है, क्योंकि अमूमन हम लोग जो है देख रहे होते हैं कि जो उसका सेल्स रैंक है उससे अंदाज़ा कर रहे होते हैं कि इस वेरिएशन की ज़्यादा सेल्स है, तो यही तरीका मुनासिब है। तो उस हवाले से मुझे ये था कि कोई मेथड इस तरह का मैं देख रहा था, तो एक तरीक़ेकार मुझे मिला तो मैं आपको उसको शेयर करना चाहता हूँ। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो है प्रॉब्लम होती है वो ये कि सब लिस्टिंग्स का ऑलमोस्ट जो है करंट सेल्स रैंक वो सेम आ रहा होता है, ठीक है। तो उस हवाले से अगर हम इसको देखें तो फर्स्ट है, तो इसके अंदर 52 इसका सेल्स रैंक अभी मुझे बता रहा है, एंड देन उसके बाद यहाँ पे अगर मैं चाहता हूँ तो उसके अंदर भी जो है ये वाला सेल्स रैंक मुझे 52 इसका भी बता रहा है, और इसके अंदर भी जो है अगर आ जाते हैं तो इसका भी 52 ये मुझे बता रहा है। एंड देन इस वाली लिस्टिंग हम देख लेते हैं इसका सेल्स रैंक क्या आ रहा है। इस लिस्टिंग का भी जो है 52 ही आ रहा है। ओके, ऊपर चलते हैं। ओके, एंड देन इस लास्ट लिस्टिंग का भी हम देख लेते हैं, तो इसके अंदर भी जो है हमारे पास 52 ही आ रहा है। अब ये होता है कि फिर हम जो है इसका रिव्यूज़ को देख लें या इस तरह की दूसरी चीज़ें हैं उनको देख लें, पर जो है उसमें एक सॉलिड रीजनिंग और आंसर निकालना मुश्किल हमारे लिए हो जाता है, क्योंकि अगर आप देखें तो इसमें जो है सबकी अगर रेटिंग जो है वो ऑलमोस्ट सेम ही है सबकी इसमें, और फिर रिव्यूज़ के अंदर अगर हम चाहते भी हैं तो रिव्यूज़ में किसी के रिव्यूज़ आ रहे होते हैं, किसी के नहीं आ रहे होते हैं, तो एक सेटिस्फैक्ट्री आंसर निकालना मुश्किल हो जाता है कि कौन सी वेरिएशन अच्छी सेल कर रही है। तो उस एतबार से आई थिंक सो कि आप जो है ये वाला तरीका इस्तेमाल करें तो आपको एक अच्छा जो है आंसर इसके ऊपर मिल सकता है कि कौन सी वेरिएशन अच्छी सेल कर रही है। जब तो उसका तरीक़ेकार ये है कि आप कीपा की ग्राफ के अंदर आएँ, किसी भी वेरिएशन के ऊपर आप आएँ, और यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे एक है वेरिएशन का सेक्शन। अब यहाँ पे आने के बाद आप इस पे आप चले जाएँ। अब यहाँ पे ये आपको वेरिएशंस के एतबार से उनकी इंफॉर्मेशन दे रहा है, पर हमें सेल्स से कंसर्न है, तो हमें चाहिए सेल्स रैंक के एतबार से इंफॉर्मेशन। तो हम क्या करेंगे, हम इधर इसमें जाएंगे। जब हम इसको ओपन करेंगे तो होता ये है कि करंट के एतबार से तो हमें सबकी सेल्स रैंक सेम लग रही है, पर उसका जो 90 डेज़ का एवरेज होता है हर वेरिएशन की लिस्टिंग के एतबार से, तो वो उसमें चेंज आ रहा होता है। तो हम उससे अंदाज़ा कर सकते हैं कि जिस वेरिएशन का 90 डेज़ का जो है सेल्स रैंक कम है, तो होपफुली उसकी जो है सेल ज़्यादा होगी, और जिसका कम है उसकी होगी कम। तो एक इसमें आप देखेंगे कि और इसमें जो है इनका डिफरेंट नहीं है, इसमें इनका सेम है। सबका जो करंट सेल्स रैंक ये बता रहा है, पर और जैसे कि हमने इधर देखा था, पर यहाँ पे अगर हम आते हैं तो यहाँ पे हमें मालूम होता है कि इनका 90 डेज़ का मुख्तलिफ आ रहा है। तो इससे एक हम अंदाज़ा कर लें कि किस वेरिएशन की सेल कैसी है। ओके, एंड सेकंड, अगर आप ये बात करें कि नहीं मुझे 90 डेज़ के एतबार से नहीं, मैं तो चाहता हूँ कि मुझे करंट जो है सेल्स इनकी हो मालूम वेरिएशन के एतबार से, या जो है करंट जो है मुझे सेल्स रैंक उनकी मालूम हो वेरिएशंस के एतबार से पर वेरिएशन, और क्योंकि ऐसा है कि सबकी जो सेल्स रैंक है वो मर्ज हुए में,
تو مجھے ایسا دکھائی نہیں دے، مجھے ایسا ہو کہ دکھے کہ جو ہے ہر ویریشن کا سیلز رینک مختلف آ رہا ہو، ٹھیک ہے، یا جو سیلز رینک جو اس ویریشن کا ہو وہ مجھے معلوم ہو کرنٹلی. تو آپ یہ چیز کریں کہ آپ اگر ان کے اندر آپ جائیں گے تو آپ کو ہر کسی کا گراف مختلف نظر آئے گا سیلز رینک کا. اگر ہم اس کا اوور ویو کریں تو آپ اس کا دیکھیں سیلز رینک کی اس کی ہری جو آ رہی ہے لائن وہ الگ ہے، اس کی الگ ہے، اس کی الگ ہے، اس کی الگ ہے، اس کی الگ ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر جو ہے ویریشن کا سیلز رینک الگ ریکارڈ ہو رہا ہے. اٹس اے گڈ نیوز. ٹھیک ہے، تو ہم اس کے ذریعے سے انفارمیشن نکال لیں گے کہ کس ویریشن کا اچھی جو ہے سیل ہو سکتی ہے ہوپ فلی. تو اس کے اندر یہ ہے کہ آپ کو سیلز رینک ہر کسی کے مختلف اس لیے نظر آ رہا ہے کیونکہ جب ہم دیکھتے ہیں تو ہم پرٹیکولر ٹائم پہ دیکھتے ہیں اور اس کو جو ہے بار بار اس کو نوٹ ڈاؤن کر رہے نہیں ہوتے، یعنی کہ ہر ویریشن کا. پر جو ہے کیپا جو ہے آلموسٹ ہر ویریشن کا جو سیلز رینک ہے اس کو مختلف انٹرولز پہ ٹریک کر رہا ہوتا ہے اور اس کے گراف وہ بنا رہا ہوتا ہے. تو وہ ان میں جو چینجز آ رہی ہوتی ہیں ان کے سیلز رینک میں وہ بھی ریکارڈ کر لیتا ہے وہ. تو یہ چیز ہمارے لیے اچھی ہے. تو ہمیں اس سے معلوم ہو جاتا ہے کہ کون سی جو ہے ویریشن زیادہ سیل ہو رہی ہے ہوپ فلی. ٹھیک ہے، تو اگر ہم آئیں ہم بولتے ہیں کہ بھائی ہمیں اس میں اور اس کی دیکھنا ہے کہ سیلز کے اعتبار سے سیلز رینک کے اعتبار سے. تو ہم نے اس کو اوپن کر لیا نیو ٹیب پہ، اس کے اوپر گئے اور کنٹرول اور ہمارا جو ہے رائٹ کلک وہ. اس کے بعد ہمارے پاس یہ آ جائیں گے. تو یہ ان کے گرافس آ گئے. آپ اس میں دیکھیں تو یہ دو ویریشنز ہیں، یہ 6 کی ہے، یہ 5 کی ہے، پرائزز بھی ان کی ہیں الگ. تو ان کے گراف آپ کو یہاں پہ تو آلموسٹ سملر نظر آ رہے ہیں پر ایکچولی یہ دو الگ الگ ویریشنز کے گراف ہیں. ٹھیک ہے، یہاں پہ اگر آپ چاہیں گے تو آپ کو یہاں پہ دیکھیں کہ یہاں پہ سیلز رینک اس کا الگ آ رہا ہے اور یہاں پہ الگ ہے. ٹھیک ہے، اب آپ یہ چاہتے ہیں دیکھنا کہ مجھے کرنٹ سیلز رینک کے اعتبار سے میں اندازہ کروں 90 ڈیز کا تو کچھ مختلف نظر آ رہا ہے. پر میں یہ چاہتا ہوں کہ ایکچولی دیکھوں گا کہ کرنٹ سیلز رینک کے اعتبار سے کیا حل ہے تاکہ میں فیصلہ کر سکوں اس ویریشن کے اعتبار سے. تو اگر ہم یہ بات کرتے ہیں کہ ہمیں 1 نومبر سے اس چیز کو دیکھنا ہے، ٹھیک ہے، تو ہم آ جاتے ہیں اس میں اور یہاں سے اس کو سلیکٹ کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ 1 نومبر سے آگے یہ ہم نے ایک ویریشن نے کر لیا اور یہ سیکنڈ ویریشن کا کر لیا. اس کے اندر اگر ہم دیکھیں تو ان دونوں ویریشنز میں آپ کو نظر آ جائے گا کہ سیلز رینک میں ڈفرینس آیا ہے. تو فار ایگزامپل اگر ہم دیکھیں 6 نومبر میں یہ 60 رہا ہے، اس کو میں آپ کو دیتا ہوں، سیلز رینک اس کا 60 59 اس کا رہا ہے، پھر اس کے بعد اس کا 51 ہو گیا ہے. تو اور ادھر آتے ہیں تو اس کے اندر اس میں ہے 59 60 اینڈ دین 64 کے اوپر بھی کیا ہے 6 نومبر کو. ٹھیک ہے، تو یہ سیم نہیں ہے. اور اس کے بعد یہ 51 یہاں پہ آ رہا ہے. اب یہاں پہ اس کا 51 آلموسٹ ان کا سیم ہو گیا. یہاں پہ 65 اس کا آ رہا ہے 5 نومبر کو اور یہاں پہ دیکھیں تو اس کا 54 آ رہا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ آپ کو جو ہے سیلز رینکس میں جو ہے چینجز نظر آ رہے ہیں، ان کی سیلنگ میں آپ کو چینجز نظر آ رہے ہیں. تو اس طریقے سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کون سی ویریشن جو ہے اچھی سیل ہو رہی ہے اور کون سی نہیں. تو ہوپ فلی یہ جو ہے آپ کے لیے ہیلپ فل ہوگی. فیل فری ٹو یوز دس میتھڈ. انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے یہ آپ کے بزنس میں ہیلپ آؤٹ کرے گا. تھینک یو سو مچ.